सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। तहरीक लबैक का एक बड़ा ऐलान। लेकिन बात शुरू करने से पहले मैं ये बता दूं कि एक नून लीग का सेनेटर अरफान सदीकी 2-3 दिन पहले मर गया। लोग उसको किस तरह याद कर रहे हैं, किस तरह उसके ऊपर लानत डाल रहे हैं, और जिन लोगों के लिए ये रात दिन झूठ बोलते हैं, रात दिन लोगों को गालियां निकालते हैं, लोगों पे जुल्म करते हैं, वो इनके जनाजे में नहीं आए। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ दोनों इसके जनाजे पे नहीं आए, उन्होंने इसका जनाजा नहीं पढ़ा। उनके नज़दीक ये उनके पालतू कुत्ते हैं। मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ आपको। मर गया, मैंने ना उसका हिसाब देना ना आपने देना, मगर लोग क्या कहते हैं मैं वो आपको बता रहा हूँ। तो इन पालतुओं में से अगर जिस तरह आप देखते हैं सुबह से शाम तक कभी हनीफ अब्बासी, कभी दूसरा तीसरा चौथा इनके दफा में बोलते हैं और इनकी पर्दापोशी करते हैं, लेकिन बाद में लोग उनको कहते हैं कि एक लानती मर गया, चलो एक तो कम हुआ। मगर लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि एक लानती मरता है, कई लानती पैदा हो जाते हैं। ये शाखें हैं इनकी और इससे फर्क नहीं पड़ता। आप देखें 70 साल से कितने पाकिस्तान के जाबर हुक्मरान आए, ज़िया, उसके बाद कोई कोई जो भी आए, लेकिन बढ़ता जा रहा है, कम बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अच्छा जी, फील्ड मार्शल साहब को हीरो करार दिया गया है। उन्होंने वो इंडिया के साथ जो जंग थी और ये मुआहदे हुए हैं। हीरो करार कौन दे रही है? वही पार्लियामेंट, जो उन्होंने खुद अपनी मर्जी से वोट चोरी कराए, उसके बाद पार्लियामेंट में लाए। ज़ाहिर उनसे आप हीरो जो मर्जी उनसे डिक्लेयर करा ले, उन्होंने कौन सा कहना, क्योंकि वो भी आपके पालतू हैं। और पालतू जो होता है उसने तो जो आपने कहना उसने कहना बिल्कुल ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा जी, तहरीक लबैक की तरफ से ये तो कहते हैं जनाब ये ख़त्म हो गई तहरीक लबैक, लेकिन पता चला है कि ये भी डबल रोल चल रहा है। और वो लोग जो है आज भी बिल्कुल अपनी जगह पे कायम है। और फिलहाल थोड़ा सा ठंड प्रोग्राम हुआ है, उन्होंने 27वीं तरमीम को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा जी हम इसको मुस्तरद करते हैं, और इस पर ना कोई बहस हुई ना कोई बात हुई। अगर आपने ये तरमीम करनी है तो फिर इस पर कोई ना कोई कम से कम अवाम को बताना चाहिए, मगर अवाम का क्या लेना देना है। बारह उन्होंने जी मुस्तरद कर दिया 27वीं को। अनवर मकसूद ने कहा कि ये 27वीं तरमीम तो ऐसी ही है जैसे किसी तवाइफ को ले आती। तो अनवर मकसूद साहब, ये जो लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं ये भी किसी तवाइफ से कम नहीं। तवाइफ का तो आपको पता होता है कि ये जिस काम के लिए आप लेके आए हैं इसे पैसे देने, मगर ये जो बैठे हुए हैं ये उससे भी खतरनाक है। इनका पता ही नहीं किसी को भी। वो एक काम के लिए इस्तेमाल होती है, ये हर काम के लिए इस्तेमाल हो जाती है। ये पार्लियामेंट में सेनेट में जो लोग बैठे हुए हैं, और इनकी औकात इनकी हैसियत आप सबके इल्म में है। मेरा ख्याल है कि इससे ना अवाम बेखबर है और ना आप जैसे दानिशवर। आप अनवर मकसूद को पकड़ के ले ना जाए, कोई पता नहीं, यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिसको मर्जी उठा लो जिसको मर्जी पकड़ लो। और बिल्कुल उन्होंने जो इनकी इज्जत अफजाई की उस पर गुस्सा तो होगा इनको, और शदीद गुस्सा होगा, ये नहीं कि गुस्से में नहीं होंगे। इंटरनेशनल मीडिया ने जी ये बात उठाई है कि पाकिस्तान में जो खुदकश हमला है उसके बारे में, और कई चीज़ें उसमें हमने सुबह ही बताया था कि छुपाई जा रही हैं, और मुकम्मल तौर पर ये नहीं बताया जा रहा कि कितने लोग जो है वो जान से गए। यहाँ पे आज मैं देख रहा था शहबाज शरीफ है, वो बड़ा शुक्रिया अदा कर रहा था चीफ जस्टिस का। तो चीफ जस्टिस तो वहाँ बैठा ही नहीं है। वो जो सुप्रीम कोर्ट है उसके बाहर भी आप कोई भी तख्ती लगा दे, जिस तरह अभी उन्होंने कहा है कि तवाइफ, इसी तरह की कोई तख्ती शक्ति लिख के लगा दे, ना तो सुप्रीम कोर्ट का कोई फ़ायदा है पाकिस्तान को, ना उन जजों का फ़ायदा है, ना वहाँ पे कोई फैसला हुआ, ना वहाँ पे कोई अदल हुआ, ना कोई इंसाफ है, कोई चीज़ नहीं है। तो जो मर्जी करते हैं, उससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये अदालतें जो पाकिस्तान में बनी हुई हैं, कई दफ़ा मैंने आपको कहा, या जो इदारे बने हुए हैं, ये लोगों की आसानी के लिए नहीं है, ये मुश्किलात के लिए। आज भी मैं देख रहा नवाज शरीफ आया है वो कौमी असम्बली में वोट देने, नून लीग के एक बंदे को मिलने नहीं दिया, फिर पुलिस से नाराज़ हुआ नवाज शरीफ।
کیونکہ جب تک انہوں نے آپ کو استعمال کرنا اس وقت تک تو آپ سے ملتے رہیں گے، لیکن جب آپ اس کو استعمال نہیں کرنا، ٹیشو پیپر آپ جس طرح واش روم میں استعمال کرتے وہ حساب ہے اس قومی اسمبلی کا یا سینٹ کا۔ آپ نے دیکھا عرصہ دراز سے کوئی بندہ ایسا بھی جو آ کے کہ جناب کہ یہ شہباز شریف یا اس فیملی اس کے باہر سے کوئی ہو اسے وہ کوئی عزت دے، مجبوری کی حالت میں عزت دیتے، ویسے نہیں دیتے، وہ بھی اس وقت جب اسے استعمال کرنا ہوتا ہے یا جب اپنے پاس کوئی ان کے پاس کوئی چارہ نہ رہے تو پھر کسی نہ کسی کو وزیر اعظم کچھ عرصے کے لیے جیسے شاہد خان عباسی کو بنا دیا تھا، وہ ایک مجبوری تھی۔ آج دیکھ لے پورے سسٹم پہ قبضہ کیا ہو۔ ناظرین، پاکستان میں جو جمہوریت چل رہی ہے یہ بھی ایک سب کے علم میں ہے کہ وہ کوٹھے والا حساب ہے۔ کئی لوگ سوشل میڈیا پر لکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ یہ بورڈ لگا دے، یہاں پہ لوگ بتاتے ہیں، مشورے دیتے ہیں، اظہار ہے کہ آپ جناب کام تو کوئی اور نہیں نا، آپ اس طرح کے بورڈ لگا دیں۔ وہاں پہ کوئی کہتا ہے ہیرا منڈی کا بورڈ لگا دے، کوئی کہتا ہے طوائف کا بورڈ لگا دے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ تو پاکستان میں جس طرح سسٹم کو چلانے کی کوشش کی جا رہی، کسی سے بھی میرا خیال ڈکا چھپا نہیں۔ آج پاکستان میں رہ کے کوئی سچ بولنے کے لیے تیار نہیں، اس کو پتا ہے میں نے سچ بولنا ہے، اسی وقت مجھے اور میری فیملی کو ڈسٹرب کیا جائے گا، پکڑ کے لے جائیں گے، ماریں گے، تشدد کریں گے، بعد میں میری لاش ملے گی، بچیاں ہیں انہیں ننگا کریں گے، عورتیں ہیں انہیں ننگا کریں گے۔ تو یہ وہ پاکستان ہے جو بتایا جا رہا ہے کہ اسلام کے نام پہ قائم ہوا، لیکن جنہوں نے یہ پاکستان بنایا وہ بھی نہ تو ان کی مسلمان بیویاں تھیں، نہ ہی ان کا میرا خیال ہے کوئی اتنا اسلام کے لیے کوئی ایسی قربانیاں تھی، لیکن آج اسلام کے نام پہ لوگوں کا وہاں پہ جینا حرام کیا ہوا ہے۔ سب کے علم میں ہے کس طرح وہاں پہ جو مساجد ہے، جو بھی جگہ ہے، وہاں پہ نمازی کیوں کم ہو گئے؟ وہ کہتے ہیں یہاں پولیس آ جاتی، وہ پولیس کہتی ہے یہ ہمارے مطابق یہ سارا کچھ کرو، ہر چیز جو ہے وہ ملیا میٹ ہو گئی ہے۔ 3 مساجد گرائی گئی بغیر سوچے سمجھے، بس بلڈوزر لاؤ اڑا دو۔ یہاں پہ یا داتا دربار کے پاس بھی کوئی اسی طرح کے حالات پچھلے دنوں نظر آئے۔ تو یہ ظلم و ستم کب تک چلے گا؟ کب تک یہ چلے گا؟ یہ ہے ایک سوال۔ کب تک عوام جو ہے وہ یہ سب کچھ برداشت کرے گی؟ کب تک اسی طرح عوام کے اوپر ظلم کیے جائیں گے اور اپنے آپ کو کبھی کسی کو یہ ایوارڈ دے دو، کبھی کسی کو یہ خطاب دے دو، کبھی کسی کو یہ دے دو، آپس میں یہ بندر بانٹ چلتی رہے گی۔ یہ آج جو پاکستان آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہ پاکستان ہے جہاں کوئی رہنا پسند نہیں کرتا، جہاں سے لوگ نکلنا چاہتے ہیں ان کو کہتے ہیں اب جا نہیں سکتے باہر۔ ان کو بھی ایئرپورٹوں سے پکڑ کے پتہ چلا کہ ہزاروں افراد ایئرپورٹ سے آف لوڈ کیے گئے جو دوسرے ممالک جانا چاہتے ہیں، اصلی ویزے ہونے کے باوجود انہیں خجل خراب کیا جائے۔ تو جناب جب تک آپ ان کے پالتو بنے رہیں گے آپ کے ساتھ اسی طرح سلوک ہوگا، نہ آپ کی دنیا میں عزت نہ مرنے کے بعد۔ ہوتا ہے نا کہ مر جائے تو بتا کہتا ہے یار جو مر گیا کوئی اچھے، لیکن آپ کے دل سے نہیں نکلتے اچھے خیالات، اس کے لیے اچھی چیز نکلتی نہیں آپ کے دل سے۔ تو یہ جو لوگ آج ان لوگوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اس بندے کی حالت دیکھ جو کل ہی مرا ہے، پرسوں مرا ہے، کہتے اس کی بھی 2 دن خبر نہیں دی کہ خاموش رہو ورنہ سینٹ کا اجلاس جو ہے ملتوی ہو جائے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھتے